बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मन नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट वर्कर के सदर फवाद मोहम्मद की जन्म से हर साल की तरह इस साल भी सहरी ताक सूफी कवाल समा का प्रोग्राम मुनक्कद किया गया। रमज़ान के मुबारक माह में सकाफत सिंध के तावन से अवामी मिसाल के अनवान तहत सेमिनार और महफिल समा सूफी कवाल प्रोग्राम हुआ। रिपोर्ट हफीज़ रहमान सियाल। तकरीब इब्राहिम ऑडिटोरियम लियाकत लाइब्रेरी में मुनक्कद हुई, जिसमें मुमताज़ सहाफ़ियों, सियासी समाजी शख्सियात और सकाफती रहनुमाओं ने शिरकत की। मेहमान खसूसी में पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के सरबराह सरवत एजाज कादरी, MQM के रहनुमा शारक जमाल, सीनियर सियासी रहनुमा तनवीर सदीकी, सदर KUJ वर्कर्स फवाद महमूद और दीगर नुमाया शख्सियात शामिल थी। मुकर्रीन ने रमज़ान मुबारक में महंगाई के बढ़ते मसाइल पर इजहार ख्याल करते हुए हुकूमत से फौरी इक़दाम का मुतालबा किया। तकरीब के दूसरे हिस्से में मरूफ कवालों शफीक ज़मा ताजी, मोहम्मद अली ताजी और ज़ुमान बरादरी ने सूफियाना कलाम पेश करके समावान दिया। हाजरीन ने दिल खोल कर दाद दी, जबकि KUJ वर्कर्स के अहदेदारान ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। एहतमाम पर शुरा के लिए पुरतकल्लफ सहरी का एहतमाम किया गया, जहाँ रवायती लजीज़ खानों से मेहमानों की तवाज़िया की गई। सदर KUJ वर्कर्स फवाद महमूद ने इस अज़म का इजहार किया कि यूनियन मुस्तकबिल में भी अवामी मसाइल पर आवाज़ बुलंद करती रहेगी। तकरीब में कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट वर्कर के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बागी सागर पंवर, शहजेब, जिसीम अली खान, इमरान मिजान, नवीद अब्बास, अजीम उस्मानी अहमद, बाबर शेख, मुजफ्फर अली खान, फैज़ान, जुनेद बगदादी और दीगर ने भी शिरकत की। खबर शामिल करते हैं नसीराबाद से। हमारे नुमाइंदे शराज अली तनियों की रिपोर्ट के मुताबिक नसीराबाद में जर्नलिस्ट फोरम नजफ की काल पर मोहतज सियासी समाजी तंजीमों, ताजरों, शहरियों, वकला, अदीबों, तलबा दीगर ने नोनारी मोहल्ला से आर्थर शाह वापुल तक दरियाई सिंध पर 6 नहरों के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। सोशल मीडिया और दीगर चैलेंजर्स ने दरियाई सिंध पर 6 नहरों के मतनाज़ा मनसूबे को पूरी दुनिया में फैला दिया है। मतनाज़ा नहरें हमारे लिए मौत की इलामत है, जिसको कबूल नहीं किया जाएगा। उन्होंने मुतालबा किया कि मतनाज़ा मनसूबा बिला ताख़ीर ख़त्म किया जाए। खबर शामिल करते हैं आरिफवाला से। हमारे ब्यूरो चीफ मियां जाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक आरिफवाला में फॉरेस्ट डे के मौका पर गर्ल्स डिग्री कॉलेज में शजरकारी मौसम बहार का आगाज कर दिया गया। शजरकारी मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह असिस्टेंट कमिश्नर आरिफवाला मीर रोमान हलील ने रिबन काट कर किया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर मीर रोमान हलील ने महकमाना जंगलात के मुलाजमीन के हमरा पौधा भी लगाया, जबकि महकमा जंगलात के मुलाजमीन की जानब से तालबात को शजरकारी के लिए पौधे भी तकसीम किए गए। शजरकारी के इफ्तिताह के मौका पर तहसील फॉरेस्ट ऑफिसर चौधरी मोहम्मद यूनुस, फॉरेस्ट गार्ड नवीद अहमद और कॉलेज की वाइस प्रिंसिपल भी मौजूद थी। सियालकोट से कामरान सटहरी की रिपोर्ट के मुताबिक जंगलात के आलमी दिन के मौका पर DC सियालकोट और DFO सियालकोट ने पौधे लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया। गवर्नमेंट लेडी एंडरसन गर्ल्स स्कूल में जंगलात के आलमी दिन पर डिप्टी कमिश्नर सियालकोट मोहम्मद जुल्करनैन ने पौधा लगाने के बाद गुफ्तगू में कहा कि नए दरख्त न सिर्फ हमारे माहौल को सरसब्ज बनाने की एक कोशिश है, बल्कि ये हमारे आने वाले कल के लिए एक अहम पैगाम भी है। मौजूदा दौर में माहौलियाती आलूदगी, मौसमियाती तब्दीलियों और दरख्तों की कटाई जैसे मसाइल ने दुनिया भर में खतरे की घंटी बजा दी है। हम सबको ये समझना होगा कि दरख्त हमारी बका के ज़ामिन हैं। वो हमें ऑक्सीजन फराहम करते हैं, दर्जा हरारत को मुतवाज़न रखते हैं, ज़मीनी कटाव को रोकते हैं और हयातियाती तनों को बरकरार रखते हैं। DFO सियालकोट शाहिद हमीद का कहना था कि एक दरख्त न सिर्फ कुदरती हुस्न में इजाफा करता है, बल्कि आने वाली नस्लों के लिए भी ज़िंदगी का सामान मुहैया करता है। इस मौका पर तमाम शहरियों, नौजवानों और बच्चों से अपील करता हूँ कि वो ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने का आज़म करें और माहौल दोस्त तर्ज ज़िंदगी अपनाएं। हम सब की जिम्मेदारी है हम ज़मीन को सरसब्ज शादाब बनाएं और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को अपनी तरजीहात में शामिल करें। इस मौका पर स्कूल तालबात में पौधे भी तकसीम किए गए। इस मौका पर AC सियालकोट अनम बाबर और SDO जंगलात सियालकोट मोहम्मद नईम खान भी मौजूद थे। SHO थाना जहल ने आवाम के लिए खसूसी पैगाम जारी कर दिया। जहल के इलाके में और मुहल्लिका इलाकों के इलाती हादसा को मद्देनजर रखते हुए तमाम लोग इस बात का खास ख्याल रखें कि अगर किसी मस्जिद, गली या मोहल्ले में कोई मशकूक शख्स नजर आए तो फ़ौरन इसकी जांच पड़ताल करें कि कौन हो, कहां से आए हो और किससे काम है। तमाम लोग खसूसन नौजवान ये पैगाम फरीज़ा ईमानदारी से निभाएं और अपने प्यारों की ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएं और इलाके के अमन अमान में अपना किरदार अदा करें। ईद के दिनों में अपने और अपने प्यारों का खास ख्याल रखें। SHO थाना जहल शाहिद खान की तरफ से पैगाम। दाऊद हेल। ब्यूरो चीफ कैसर बादशाह से शहीद कांस्टेबल हमाद अली खान की नमाज जनाजा डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स मियाँ वाली में अदा कर दी गई। शहीद की नमाज जनाजा में सरगोदा रीजन मोहम्मद शहजाद आसिफ खान, DPO मियाँ वाली आतर फारूक, बटालियन कमांडर
PC روات SP حافظ عطاء الرحمان، ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گرایا، SP انویسٹیگیشن میاں والی سمیت کثیر تعداد میں پولیس افسران ملازمین نے شرکت کی۔ نماز جنازہ میں شہداء کی فیملی، معززین علاقہ، سول سوسائٹی اور صحافیوں کی کثیر تعداد موجود۔ شہید کے جسد حاقی کو پولیس کے چاقو چبند دستے نے سلامی پیش کی۔ شہید کی تدفین ان کے آبائی علاقہ داؤد کھیل میں پورے اعزاز کے ساتھ دفن کر دی گئی۔ دوران ڈیوٹی ملزمان کی فائرنگ سے کانسٹیبل حماد علی زخمی ہوئے اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ پنجاب پولیس اپنے فرائض کی ادائیگی کے دوران کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرے گی۔ RPO سرگودا ریجن محمد شہزاد آصف خان شہید نے فرض کی ادائیگی میں جان قربان کی، ان کی قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ DPO میاں والی اختر فروغ۔ ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر عبدالحفیظ باجوہ کا رمضان مبارک میں مقررہ نرخ پر روزمرہ اشیاء ضرورت کی فروخت یقینی بنانے اور احترام رمضان مبارک آرڈیننس پر عمل درآمد کے لیے بھرپور ایکشن۔ احترام رمضان مبارک آرڈیننس کی خلاف ورزی پر اس میں ملوث افراد کو جرمانے کیے گئے۔ سبزیوں، پھلوں، چکن، بیکری آئٹمز اور دیگر اشیاء خوردنوش کی مقررہ قیمتوں پر فروخت کا جائزہ لینے کے لیے مختلف بازاروں میں واقعہ پر چیکنگ کی اور زائد ریٹس پر متعدد افراد کو جرمانے کیے گئے اور وارننگ جاری کرتے ہوئے تمام فروخت کنندگان کو مقررہ قیمتیں وصول کرنے کی ہدایت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ رمضان مبارک میں مقررہ نرخوں پر اشیاء کی فروخت نہ کرنے والے گراں فروش اس ماہ مقدس کی نیکیوں سے محروم ہو رہے ہیں، کیونکہ ہمارا دین رمضان مبارک میں ہر مسلمان کو سہولیات فراہم کرنے کی تعلیمات پر زور دیتا ہے تاکہ معاشرے کے تمام طبقات ماہ مبارک کی سعادتوں اور مسرتوں سے سرفراز ہو سکیں، لیکن ناجائز منافع خوری کی ہوس میں مبتلا افراد منفی کردار بن جاتے ہیں، جن کی سخت خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ بہاولپور اجمل جبیل کی رپورٹ سے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد سرفراز خان کی ہدایات پر ضلع بھر میں یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات مکمل۔ سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے جامع سیکیورٹی پلان جاری۔ یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر بہاولپور ضلع میں 5 جلوس اور 29 مجالس اعزام منعقد ہوں گی۔ ضلع بھر میں کیٹیگری A میں 1، B کے 2، C کے 2 اور جلوس برآمد ہوں گے۔ اسی طرح A کیٹیگری کی 2، B کیٹیگری کی 20 اور C کیٹیگری کی 7 مجالس اعزام منعقد ہوں گی۔ جلوس و مجالس پر 1000 سے زائد پولیس افسران، جوان اور والنٹیئرز ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ ڈسٹرکٹ پولیس کے ہمراہ ڈولفن فورس، ایگل اسکواڈ، اسپیشل برانچ اور ایلیٹ فورس بھی سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے گی۔ یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر CCTV کیمرے، ڈرون کیمرے، جیم سنیفر ڈاگز، واک تھرو گیٹ، خاردار تار اور اسٹریٹ بیریئر کا استعمال کیا جائے گا۔ یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمام جلوس اور مجالس پر مقررہ وقت کی پابندی یقینی بنائی جائے۔ لاؤڈ اسپیکر کے استعمال، وال چیکنگ، ہیٹ مٹیریل، اشتعال انگیز تقاریر، اسلحہ کی نمائش اور ہوائی فائرنگ پر مکمل پابندی ہے۔ یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ٹریفک کو رواں دواں رکھنے کے لیے ٹریفک کا علیحدہ سے ڈیوٹی پلان ترتیب دیا گیا ہے۔ یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلہ میں جاری کردہ سیکیورٹی پلان پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ ٹنڈو باغوں میں سندھی شگیر تحریک کی جانب سے دریا سے نکالنے والے 6 کنالوں کے خلاف جمالی CNG پمپ سے نیشنل پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں کنال نامنظور، سندھو دریا ہے پر ڈاکہ نامنظور کے نعرے بھی لگائے گئے۔ اس موقع پر رہنماؤں میں سکرات ہالیپوٹو، سریش بہیل، امر جلیل ہالیپوٹو، گیان چند کوہلی، اشوک کوہلی، رمیش کوہلی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سندھو دریا سے کنال نکال کر ہمارے جینے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ کنال نکلے تو سندھ تباہ ہو جائے گا اور سندھ کے لوگ بھوک اور پیاس سے مر جائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ دریا سے کنال نکالنے کے بعد سندھ کی زمینیں بنجر ہو جائیں گی اور فصلیں بھی تباہ ہو جائیں گی۔ اگر کنال نکالیں گے تو پانی کی شدید قلت ہو جائے گی۔ انہوں نے وفاقی سرکار سے مطالبہ کیا کہ کنالوں والا کام فوری بند کیا جائے اور سندھ کا حق سندھ کو ہی دیا جائے۔ سندھ کے پانی پر ڈاکہ لگانا بند کیا جائے۔ بہاولپور سے اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ میں ریجنل پولیس آفیسر رائے بابر سعید تھانہ دھور کوٹ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں شہریوں کی شکایات سنی گئی اور انہیں فوری طور پر حل کرنے کے احکامات دیے گئے۔ RPO بہاولپور نے کہا کہ کھلی کچہری کا مقصد عوام کو بروقت اور میرٹ پر انصاف فراہم کرنا ہے۔ تھانہ دھور کوٹ میں کھلی کچہری DSP سرکل اور سرکل کے تمام SHO، سیاسی سماجی شخصیات کی کثیر تعداد شہریوں نے کھلی کچہری میں شرکت کر کے اپنے مسائل پیش کیے، جن میں پولیس کے کام میں مشکلات، خدمات کی تاخیر اور دیگر عوامی مسائل شامل تھے۔ RPO بہاولپور رائے بابر سعید کی تھانہ دھور کوٹ کھلی کچہری۔ اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔